तुम कैसे मुसलमान हो? शराब पीने वालों तुम कैसे मुसलमान हो? दूसरों में इख्तिलाफ फैलाने वालों तुम कैसे मुसलमान हो? उलमा की टांगे खींचने वालों तुम कैसे मुसलमान हो? अरे इनकी मदद क्यों नहीं करते यार? इनके सीने से क्यों नहीं लगाते हो? इन्होंने चलना मुस्तफा के दीन के लिए किया, इन्होंने बैठना मुस्तफा के दीन के लिए किया, इन्होंने सब कुछ पूरी जिंदगी मुस्तफा के दीन के लिए वक्फ कर दी। एक चौराहे पर बैठने वाला जुआरी कहता है अबे इन मौलवियों से तो इन पढ़े लिखों से तो जाहिल बेहतर। अबे तेरे कहने से जाहिल बेहतर है? मेरे मुस्तफा ने फरमाया इन बच्चों के बारे में जिन्हें तुम हिकारत से देखते हो, शादियां होती तो इनकी दावत नहीं होती है, वलीमे होते तो इनकी दावत नहीं होती है, इनकी दावतें कब होती है? देखा तीजा है, मुफ्ती फैजान को फोन किया, मुफ्ती साहब तुम्हारी और तुम्हारे बच्चों की दावत है, आ जाओ कुरान पढ़ने के लिए। मुफ्ती फैजान अगर कुरान पढ़ने नहीं गए नतीजे में तो आओ फिर मदरसे की चंदा लेने आओगे ना, तब मैं तुम्हें चंदा ही नहीं दूंगा। मेरे बाप के तीजे में नहीं आए थे इनके बच्चे, मेरे बाप के 10वें में कुरान नहीं पढ़ा इनके बच्चों ने, मेरे बाप के 20वें में कुरान नहीं पढ़ा इनके बच्चों ने। तुमने समझा क्या कि अल्लाह ने कुरान तुम्हें तीजों में पढ़ने के लिए दिया है? सिर्फ कुरान इसीलिए आया कि तीजों में पढ़वाया जाए, कुरान इसीलिए आया कि 10वें में पढ़वाया जाए, कुरान इसीलिए आया कि 20वें में पढ़वाया जाए, कुरान सिर्फ इसीलिए आया कि 40वें में पढ़वाया जाए, कुरान सिर्फ इसीलिए आया कि 80 में पढ़वाया जाए। अरे कभी इन बच्चों को शादी के टाइम बोला तब कुरान खानी करवा, कभी इन बच्चों को वलीमे के टाइम बोला तब कुरान खानी करवा। यतीम कहते यतीम है, यतीम इनके पास है क्या? गरीब बच्चों की दावत कर दो। खुदा को कसम खा के कहता हूँ न ये उलमा गरीब है न ये मदरसे के बच्चे गरीब है, तेरा वो अमीर है ना अमीर जो कालीन पर चलता है। तो लोग कभी कालीन बिछाते हैं, कभी फूल बिछाते हैं, कभी मार्बल बिछाते हैं, लेकिन मेरा मुस्तफा फरमाता है जब ये बच्चे मदरसे के बच्चे चलते हैं तो कालीन या फूलों पर नहीं फरिश्तों के परों पर चला करते हैं, अपने पर को बिछा देते हैं। इनका चलना फरिश्तों के परों पर होता है, इनका कदम उठना फरिश्तों के परों पर होता है। मदरसों से नफरत करने वालों उनकी मदद किया करो। अगर सुन्नियत की रीढ़ की हड्डी कुछ है तो ये मदरसे है। इन मदरसों की खिदमत करो, इमदाद करो, इन मदरसों की देखभाल करो, इन मदरसों की आपसी इख्तिलाफात खत्म कर दो। एक दूसरे की टांग खींचने के चक्कर में पड़े हैं, फलाना मदरसे में ऐसा कर रहा है, फलाना मस्जिद में ऐसा कर रहा है, फलाने ने ऐसा कर दिया, फलाने ने वैसा कर दिया। अरे मेरी कौम के बुजुर्ग मुसलमानों तुम्हें हो क्या गया? किस रास्ते पे पहुंचे? कुछ लोगों ने पूछा स्पेन में मुसलमानों को कैसे खत्म किया गया। जब वहां कुछ लोग गए और पूछा बताओ भाई स्पेन से मुसलमानों को कैसे खत्म किया, तो स्पेन के लोगों ने बताया हमने मुसलमानों को मारा नहीं बल्कि हमने उनकी मत को मार दिया। कहा वो कैसे? कहा उनकी जो अवाम थी ना अवाम, उनको हमने उलमा के खिलाफ कर दिया। वो उलमा पे उंगली उठाते थे, वो इमाम है ना उसमें ये कमी है, वो मुफ्ती साहब है ना अरे उसमें ये कमी है। हमसे पूछो इन मौलवियों के बारे में, तू ठेकेदार है इन मौलवियों का, तू इनके पीछे फिरता है, बच्ची जिना करती फिर रही है, ख्याल नहीं आया? बेटा शराब पीता फिर रहा है, ख्याल नहीं आया? अय्याशी मक्कारी हो रही है, ख्याल नहीं आया? चौराहे पर बैठ के कहता है हमसे पूछो, इमामों का हिसाब ये देगा, मौलवियों का हिसाब ये देगा, मदरसों का हिसाब ये देगा। जब कब्र में पहुंचेगा अल्लाह ये नहीं पूछेगा मदरसे का मौलवी क्या कर रहा था, मस्जिद का इमाम क्या कर रहा था। अल्लाह पूछेगा बोल जब बेटा जिना कर रहा था तू क्या कर रहा था, बोल जब बेटी जिना कर रही थी तू क्या कर रहा था, बोल जब बेटा शराब पी रहा था तू क्या कर रहा था, बोल जब घर में सूद का पैसा आ रहा था तू क्या कर रहा था, बोल जब घर में रिश्वतें ली जा रही थी तू क्या कर रहा था। क्या कहेगा? चौराहे पर बैठ के मौलवियों की कीमत कर रहा था, देख रहा था मदरसे में क्या हो रहा है, देख रहा था मस्जिद में क्या हो रहा है। अगर खैर चाहता है ना तो अपने घर की हिफाजत कर ले। अगर तूने अपने घर को बचा लिया, अल्लाह कुरान में यही तो फरमाता है अपने आप को और अपने घर वालों को जहन्नम की आग से बचा लो। महफिल में आके समझो जहन्नम की आग है क्या? तमाशा समझा है कि नहीं जो होगा वो देख लिया है। मुफ्ती साहब अपनी बात अपने तक रहो, मौलवियों का तो काम चिल्लाने का है, देखा जाएगा हशर में क्या होगा। और एक शराब पीने वाला चौराहे पर खड़े होकर कह रहा है मैं जाऊंगा जन्नत में। कैसे जाएगा? मेरा पीर ले जाएगा जन्नत में, मेरा पीर मेरे बगैर जाएगा नहीं। अच्छा पीर के दामन में शराबियों को जगह मिलेगी? जी जी शर्म नहीं आ रही है? बदनाम कर रहा है पीर के दामन को, पीर लेके जाएगा। इसका मतलब पीर नहीं कहा तुझसे। मुसलमान किसको कहते हैं? नबी के दीवान। समझे तो सही किस रास्ते पे आ गए? जहन्नम को मजाक समझा है।
حضرت عبداللہ ابن عباس سے روایت ہے، ارشاد فرماتے ہیں جب آدم علیہ نبی علیہ السلام کو جب زمین پہ اتار دیا گیا، آپ روتے رہے، جب آپ کی توبہ قبول ہو گئی نا، جب توبہ قبول ہوئی تو آپ کو بھوک کا احساس ہوا، اس سے پہلے کھانا پینا سب کچھ چھوڑ رکھا تھا، زمین کی طرف دیکھ کے روتے تھے، مولا میری توبہ قبول کر لے، پروردگار میری توبہ قبول کر لے، اے خالق کائنات میری توبہ قبول کر لے، روتے رہے۔ جب اللہ نے توبہ کو قبول کیا نا تو بھوک کا احساس ہوا، عرض کی پروردگار مجھے بھوک لگتی ہے، میں کھانا بناؤں، مولا آگ تو ہے ہی نہیں، میں آگ کہاں سے لاؤں؟ اللہ نے جبرائیل سے فرمایا جبرائیل جاؤ، جانے کے بعد جہنم سے آگ لا کے دے دو۔ آج نوجوان کہتا نا کہو یار مفتی صاحب کہتے نماز پڑھ لو، کہتا مولوی صاحب دیکھا جائے گا، جب ہوگا دیکھا جائے گا، 70 سال کا بڈھا تاش کے پتے چوراہے پر کاٹ رہا ہے، آگے مولوی صاحب جب مریں گے جو ہوگا وہ دیکھا جائے گا، جب قبر میں پہنچیں گے جو ہوگا دیکھا جائے گا، حشر میں پہنچیں گے جب ہوگا دیکھا جائے گا۔ آج ایک جہنم کی آگ کس کو کہتے ہیں؟ تو نے مذاق سمجھ رکھا ہے جہنم کی آگ کیا ہے؟ میرے نبی ارشاد فرماتے ہیں اللہ نے جبرائیل سے فرمایا جبرائیل جاؤ، اور جانے کے بعد آدم کو جہنم کی آگ لا دو تھوڑی سی کھانا بنانے کے لیے۔ حضرت جبرائیل جہنم کے فرشتہ جو ہے نا مالک اس کے پاس گئے اور جانے کے بعد کہا تھوڑی سی آگ چاہیے، بابا آدم کھانا بنائیں گے، کہا اچھا، کہا کتنی چاہیے؟ کہا ایک کھجور کے برابر دے دو۔ حضرت مالک نے کہا ایک کھجور کے برابر؟ اگر ایک کھجور کے برابر جہنم کی آگ دنیا میں پہنچ گئی نا تو پوری دنیا جل کے خاک ہو جائے گی، نہ آسمان رہے گا نہ زمین رہے گی، کچھ بھی باقی نہیں رہے گا، سب کچھ ختم ہو جائے گا۔ جبرائیل نے کہا ایسا کرو پھر آدھی کھجور کے برابر دے دو۔ کہا آدھی کھجور کے برابر بھی جہنم کی آگ پوری دنیا کو جلا کے خاک کر دے گی۔ کہا پھر کتنی چاہیے؟ کہا ایک جو کے دانے کے برابر لے جاؤ۔ جو کا دانہ تو دیکھا ہوگا جس کی گرمیوں میں صبح کو تم مہیری کھینچ کے مارتے ہو 3 کٹورے، وہی جو کا دانہ جو کے دانے کے برابر۔ جبرائیل کہا لے جاؤ، کہا لیکن جبرائیل سے کہا سنو ایسے مت لے کے جانا، بلکہ اس جو کے دانے کے برابر جو آگ ہے نا اس کو 70 مرتبہ رحمت کے پانی میں ڈبونا، دھونا، پھر زمین پہ لے کے جانا۔ حضرت جبرائیل ایک جو کے دانے کے برابر جہنم کی آگ کو لائے، لانے کے بعد 70 مرتبہ رحمت کے پانی میں دھویا، دھونے کے بعد جب دنیا میں پہاڑ پر لا کر رکھا، اگر روایتوں میں آتا ہے پہاڑ چل کے خاک بن گیا، سرما بن گیا، پس کے ریزہ ہو گیا پہاڑ، اور وہ آگ پھر جہنم کی طرف چلی گئی۔ آج پتھر کو پتھر سے لڑاؤ تو آگ پیدا ہوتی ہے، آج لوہے کو لوہے میں مارو تو آگ پیدا ہوتی ہے، اس سے پہلے یہ آگ نہیں تھی، یہ وہ آگ نہیں ہے، یہ اس آگ کی گرمی ہے جو جہنم سے جو کے دانے کے برابر 70 مرتبہ رحمت کے پانی میں دھو کر زمین پر ماری گئی تھی۔ بتاؤ جب جو کے برابر جو کے دانے کے برابر اگر آگ زمین پر لائی جائے، پتھروں میں آگ پیدا ہوتی ہے، لوہے میں آگ پیدا ہوتی ہے، زمین میں تپش پیدا ہوتی ہے، آسمان چلنے لگتا ہے، اسی آگ کے بہتے ہوئے شعلوں پر جب تیرے جوان بیٹے کو ڈالا جائے گا، جب تیری بچیوں کو ڈالا جائے گا، جب تیری بیوی کو ڈالا جائے گا۔ آج پولیس پکڑ کے لے گئی تو دوڑ کے نیتا جی کے پاس پہنچتا ہے، نیتا جی پیسہ جتنا چاہے لگ جائے لیکن بچے کے ہاتھ نہیں لگنا چاہیے۔ میری بچی کو پولیس پکڑ کے لے گئی، پیسہ جتنا چاہے لگ جائے لیکن ایک بھی دن میرا بچہ جیل میں نہیں رہنا چاہیے۔ پیسوں کے انبار لگا دیے، رشوتوں کے انبار لگا دیے، زمین بیچ دوں گا لیکن بچے کو جیل میں نہیں رہنے دوں گا۔ کیلے پہ کیلا بیچ رہا ہے، مکان بیچ دیا لیکن بچے کو جیل میں نہیں رہنے دوں گا۔ ہاتھ نہیں لگنا چاہیے تھانے دار، جتنا چاہو اتنا لے لو لیکن اس جہنم سے تیرے بچے کو کون بچائے گا؟ جب تپتے ہوئے شعلوں پر تیرے بچے کو لٹا دیا جائے گا، تیرے بچے کے ہاتھوں میں عذاب کی زنجیریں پہنا دی جائیں گی، تیرے بچے کے پیروں میں تپتی ہوئی آگ کی بیڑیاں پہنائی جائیں گی، تیرے بچے کو آگ کا لباس پہنا دیا جائے گا، تیرے بچے کو آگ کی ٹوپی پہنائی جائے گی اور فرشتے کو مسلط کیا جائے گا، اس کے سر پر پتھر مارے جائیں گے، اس کا بھیجا نکل جائے گا، پھر پتھر مارے جائیں گے، پھر بھیجا نکل جائے گا، جو ہوگا دیکھا جائے گا۔ جب قبروں میں سانپ کاٹنے لگیں گے تب دیکھے گا، جب سے قبروں میں عذاب ہونے لگے گا تب دیکھے گا، جب جہنم کی طرف فرشتے کھینچ کر لے کے جائیں گے تب دیکھے گا، جب جہنمی لباس پہنا دیا جائے گا تب دیکھے گا، جب جہنم کی طرف فرشتے گھسیٹ کے لے کے جائیں گے تب دیکھے گا۔ ابھی دیکھنے کا وقت تو کم ہے، اب دنیا مجرع الآخرہ، دنیا آخرت کی کھیتی ہے، جیسا بوگے ویسا کاٹو گے، دیکھنا تو آج ہے، اچھائی کا دامن پکڑ لے، معاشر میں دیکھنے کی ضرورت نہیں ہے، دیکھنے کے لیے مصطفیٰ موجود ہو۔ سبحان